Hello students and welcome to my channel Learn with नयनी फरजान। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज आखान बोर्ड और कराची बोर्ड का एक सबक है ऊँ। उस सबक की वजाहत और मरकज़ी ख्याल लेकर इस वीडियो में हाजिर हुई हूँ और आपको बहुत बहुत खुश आमदीद कहती हूँ। तो चलें बगैर वक्त ज़ाय किए हम शुरू करते हैं अपना मजमून जिसका नाम है ऊँ। और इस वीडियो के अंदर हम लोग इसकी वजाहत देखेंगे, सुनेंगे। इस सबक को तहरीर किया है मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बेग ने, ठीक है, ये इसके राइटर है। अब हम देखते हैं कि इसकी एक्सप्लेनेशन क्या क्या है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि ये जो लफ्ज़ है ऊँ, इस ऊँ के मीनिंग्स है लापरवाही। आपने अपनी ज़िंदगी में अपने इर्द गिर्द इसकी बहुत सारी एग्जाम्पल्स देखी होंगी कि हम किस तरीके से अपना इस कॉमन रवैये को अपना के बैठे हुए हर बात के ऊपर हम लापरवाही शो करते हैं, इग्नोर करते हैं और ऊँ कहकर आगे बढ़ जाते हैं। तो फरहतुल्लाह बेग ने इस मजमून में सबसे पहले हमें यही बताया है कि अल्लाह ताला इस लापरवाही से हमें बचाए, क्योंकि जहाँ पर ये आ गया, चाहे वो कोई मुल्क हो, चाहे वो घर हो, कुछ भी हो, जहाँ पर ये लफ्ज़ ज़बान पर आ गया उसका सत्यानाश हो गया, यानी वो तबाह हो गया। सबसे पहले उन्होंने हमें तारीख की एग्जाम्पल दी है, तारीख यानी हिस्ट्री से एग्जाम्पल्स दी है कि अगर फ़ौजों में या जर्नलों में ये तरीका आ गया, ये रवैया आ गया कि वो ऊँ कर दें या लापरवाही दिखा दें, तो शायद लड़ाइयाँ पूरी दुनिया का रुख बदल देती हैं, पूरी दुनिया का नक्शा बदल देती हैं। इसी तरह फिर उन्होंने एग्जाम्पल दी है हिंदुस्तान की, जहाँ पर नादिर शाह अटैक करते हैं और मोहम्मद शाह जो बादशाह हैं उनको अपने ऐशो इशरत से फुर्सत ही नहीं है, वो लापरवाही का मुजाहरा करते हैं, जिसके नतीजे में पूरी दिल्ली उजड़ जाती है। दिल्ली, आपने अगर मुगल एम्पायर के बारे में या हिस्ट्री के बारे में पढ़ा होगा तो आपको अच्छी तरह पता होगा कि दिल्ली यानी दिल्ली जो है वो कैपिटल हुआ करता था उस वक्त हिंदुस्तान का, और बहुत बड़ा ख़जाना उनके पास होता था। वो तमाम ख़जाना तबाह हो गया, लुट गया। उस वक्त तक जो बादशाह थे उनको कुछ पता ही नहीं चला, क्योंकि वो ऊँ करके बैठ गए थे, यानी लापरवाही दिखा दी थी। तो इसके बाद जो है वो मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बेग हमें कहते हैं कि पहले तो जो हुआ सो हुआ, लेकिन अगर आजकल भी हम देखें, और मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बेग क्योंकि उसी ज़माने के राइटर हैं और 18वीं सदी 19वीं सदी से ताल्लुक़ रखते हैं, तो फिर इसके बाद उन्होंने उस वक्त के भी हिंदुस्तान का हमें एग्जाम्पल दी है कि यहाँ गवर्नमेंट अगर ऊँ कर देती है रियाया के किसी भी मुतालबे के ऊपर, रियाया यानी आवाम की कोई भी डिमांड के ऊपर अगर वो लापरवाही से जवाब देती है, तो रियाया क्या करती हैं कि गवर्नमेंट पर जो है वो गोलियां बरसा देती है, यानी उनके ऊपर तंज करती है, प्रोटेस्ट करती है, उनको तंग करती है। और इसी तरह अगर रियाया को भी देखें तो वो भी लापरवाही करती है, वो भी ऊँ करके बैठ जाती है। मुसलमान मुसलमानों से लड़ते हैं, हिंदू हिंदू से लड़ते हैं। इतना झगड़ा होता है, इतना झगड़ा होता है कि ज़मीन और आसमान पूरा झगड़ों से भर जाता है। तो यहाँ पर मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बेग ने बड़े ही ज़बरदस्त तंज़िया और सार्कास्टिक वे में हमें बताया है कि हमारे माशरे की एग्जाम्पल क्या हो सकती है अगर हम ये रवैया रखें कि हम हर चीज़ के ऊपर लापरवाही करें, गैर जिम्मेदारी का रवैया अपनाएं, तो मुल्क की हालत क्या हो जाती है। इसके बाद बहुत ज़बरदस्त अल्फाजों के साथ बहुत मज़ाहिया और बहुत तंज़िया स्टाइल में उन्होंने कहा है कि अगर हम जलसों में देखें, यानी सियासी जलसे जब होते हैं जहाँ पर लोग वोट्स मांगने के लिए आते हैं, सियासतदान वोट मांगने के लिए आते हैं, तकरीरें करते हैं, तो आधे लोग तो सो रहे होते हैं, सुनते ही नहीं हैं, और बाकी लोग जो जाग रहे होते हैं वो बगैर सोचे समझे लापरवाही करके, गैर जिम्मेदारी करके बस तस्वीरें खींचने में मसरूफ़ होते हैं। और इसके बाद जब वोट देने का सिलसिला होता है तो वो बगैर सोचे समझे किसी को भी वोट दे देते हैं। और इसी बेपरवाही और इसी ऊँ की वजह से मुल्क के हालात क्या से क्या हो जाते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ में उन्होंने हमें किसकी एग्जाम्पल दी है? तालिब इल्मों की। तालिब इल्मों का रवैया नहायत ही गैर संजीदा है, और बकौल मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बेग के कि सबसे ज़्यादा ऊँ जो नज़र आता है वो स्टूडेंट्स में नज़र आता है, तालिब इल्मों में नज़र आता है। पूरा साल खेल कूद करते रहते हैं, पढ़ाई के लिए सीरियस नहीं होते, और जब एग्ज़ाम्स आते हैं तो ज़ाहिर है उनका क्या हाल होगा, वो फेल हो जाते हैं या नंबर बहुत कम लेकर आते हैं। तो इसके बाद ज़ाहिर है कि उनको ये चीज़ बहुत अट्रैक्ट कर रही होती है कि वो फेल हो गए तो उनको क्या परवाह है, कोई मसला ही नहीं है, माँ बाप मौजूद हैं उनको सपोर्ट करने के लिए, उनको खिला पिला रहे हैं, उनकी फ़ीसें भर रहे हैं, उनके सारे काम करके दे रहे हैं, तो उनको तो मुफ्त में सब कुछ मिल रहा है।
تو وہ اپنے آپ کو پڑھائی کے اندر کیوں لگائیں، کیوں ذمہ داری سے پڑھیں؟ تو یہ جو ہے وہ طالب علموں کی زندگی برباد کر دیتی ہے۔ اور اس سے زیادہ جو والدین کا رویہ ہوتا ہے کہ جب بچے ناکام ہو جاتے ہیں، فیل ہو جاتے ہیں، تو ان کا رونا دھونا سٹارٹ ہو جاتا ہے، اور ان کے رونے دھونے سے پریشان ہو کر ماں باپ ڈر جاتے ہیں کہ کہیں ہمارا بچہ بیمار نہ ہو جائے، کہیں کچھ کر نہ لے، کہیں جا کے ڈوب نہ مرے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس نے بچوں کی زندگی اور ان کی تعلیم کو خدا حافظ کہہ دیا، یعنی بچہ کبھی بھی اپنی تعلیم کے لیے سیریس نہیں ہوگا۔ اس کے بعد مرزا فرحت اللہ بیگ نے ہمیں بتایا ہے گھر والی کی گھر والی یعنی بیگم کی یا بیوی کی اب وہ نوکروں کے پیچھے ہوتی ہیں، خفا ہوتی ہیں، ان کو ڈانٹتی ہیں، لیکن نوکر اتنا سر چڑھے ہوئے کہ ہر بات پہ سامنے جواب دے رہے ہوتے ہیں، اور فائنلی بیگم صاحبہ کر کے بیٹھ جاتی ہیں کیونکہ انہیں ڈر ہوتا ہے کہ کہیں نوکر کام چھوڑ کر ہی نہ چلا جائے۔ تو اس طرح پھر یہ ہوتا ہے کہ جو کام والیاں ہوتی ہیں جن کو ہم پرانے زمانے میں ماما کہا کرتے تھے، ماما کا لفظ آپ بک میں پڑھیں گے تو ماما کا مطلب ہوتا ہے نوکرانیاں یا کام کرنے والی۔ تو اگر وہ برتن توڑ دیتے ہیں دھوتے دھوتے اور بیگم صاحبہ کر کے بیٹھ جاتی ہے تو پتہ چلا کہ جو الماری ہوتی ہے برتنوں کی اس کے تقریباً برتن ٹوٹ چکے ہوتے ہیں۔ بچے دیواروں پر ڈرائنگز بناتے رہتے ہیں، دیواریں خراب کرتے ہیں، کیڑے مکوڑے بناتے ہیں، تو اماں جی جو ہے وہ تھوڑا سا بگڑتی ہیں اور اس کے بعد کر کے بیٹھ جاتی ہیں۔ تو آپ مجھے ذرا بتائیے کہ آپ کتنی جگہوں پر کرتے ہیں۔ خیر آگے چلتے، تو پھر اس کے بعد کیا ہے کہ میاں بیوی کے بیچ میں اگر کسی بات پہ جھگڑا ہو جاتا ہے تو یہاں پر جو ہے وہ مرزا فرحت اللہ بیگ نے کہا ہے کہ یہ تھوڑا سا یہاں کام آ جاتی ہے، اور وہ کیسے کام آتی ہے کہ اگر جھگڑا ہوا تو بیوی کر کے اگر بیٹھ جائے گی تو لڑائی آگے نہیں بڑھے گی، یا میاں اگر کر کے کہیں چل دیں گے تو وہ بھی جھگڑے کو ختم کرنے کا باعث ہو جاتا ہے۔ تو میاں کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، بیوی کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ اگر وہ نہ کریں یا لاپرواہی نہ کریں تو پتہ چلا کہ بیوی اپنے میکے جا کر بیٹھ گئی ہے، تو ناراض ہو گئی ہے۔ تو یہاں پر انہوں نے کہا ہے کہ میاں بیوی کے مسائل میں کا تھوڑا سا فائدہ ہو جاتا ہے۔ جو لاسٹ میں ہمیں انہوں نے کنکلوژن دیا ہے، جو خلاصہ کیا ہے بات کا، وہ بہت ہی سمجھنے والی بات ہے، بڑی ٹیکنیکل بات ہے کہ چاہے آپ کسی بھی معاملے میں، چاہے آپ فاتح ہوں یعنی آپ کو وکٹری ملے یا آپ ہار جائیں، دونوں صورتوں میں جو ہے وہ نقصان دہ ہوتی ہے۔ شکست پر اگر آپ نے شکست کو سیریس نہیں لیا، اپنی ہار کو سیریس نہیں لیا، تو آپ کبھی کوشش ہی نہیں کریں گے کہ آپ زندگی میں کامیاب ہو سکیں۔ تو آپ آج اگر لاپرواہی کریں گے تو کل آپ کا یہ رویہ آپ کو جیتنے دے گا ہی نہیں، آپ کو کسی چیز کی ہمت نہیں کرنے دے گا۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں مرزا فرحت اللہ بیگ نے کہا ہے کہ پہلے کیا تھی، کیسے شامل ہوئی ہماری زندگیوں میں، تو لاسٹ میں انہوں نے ہمیں یہ بات بتائی ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ترکیب کی جگہ پر، تدبیر کی جگہ پر تقدیر یعنی قسمت کے اوپر صبر کر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ اوکے یہ معاملہ، یہ ہار یا یہ شکست ہمارے لیے تقدیر میں لکھ دی گئی تھی۔ تو اس بات کو اگر ہم نے تسلیم کر لیا نا کہ بس قسمت نے ہمارے ساتھ یہ کیا، تو پھر ہم زندگی میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے، کیونکہ ہم نے اسی رویے کو اپنا لیا ہے کہ ہر چیز کے اوپر آپ یہ کہہ دیں کہ یہ ہمارے نصیب میں لکھا ہوا تھا، یہ ہماری قسمت میں لکھا ہوا تھا، تو وہاں آپ کی ترقی ہمیشہ کے لیے رک گئی۔ یہ سارے پوائنٹس آپ کے پاس موجود ہیں جو میں نے یہاں پر شیئر کیے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، آپ چاہیں تو اس کو نوٹ کر سکتے ہیں۔ ہم جلدی سے آگے جمپ کریں گے کیونکہ میں نہیں چاہ رہی کہ ویڈیو بہت زیادہ لیندی ہو جائے اور آپ اس سے بوریت محسوس کرنے لگیں۔ تو آگے دیکھتے ہیں کہ ہمارا یہ مرکزی خیال آ گیا ہے، آپ چاہیں تو ویڈیو کو سٹاپ کر کے اس کو لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور یہ آپ نوٹ کر لیں اپنے پاس بیکاز ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے، اور اگر آپ کو کسی بھی چیز کے نوٹس، اردو کے نوٹس کی ضرورت ہے تو میں نے یہاں پر ای میل ایڈریس شیئر کیا ہے، آپ ای میل کر سکتے ہیں فار نوٹس، آپ کو جو بھی نوٹس درکار ہوں گے انشاءاللہ آپ کو بھیج دیے جائیں گے، آپ کو صرف ایک ای میل کرنی ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو، امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور جلدی سے میرا چینل آپ سبسکرائب کر لیں، شیئر کر لیں اپنے فرینڈس کے ساتھ تاکہ یہ سب کو کام آئے، اور لائک تو ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ سی یو سون۔